मेरा संबंध यूपी की एक जगह कछौछा शरीफ नाम से बहुत मशहूर है। और कछौछा शरीफ में अध्यात्म पुरुष मखदूम सुल्तान सैयद अशरफ जहांगीर समनानी रहमतुल्लाह तआला, तो ये आपने सुना होगा जायसी, मलिक मोहम्मद जायसी का नाम, उनके गुरु थे मखदूम पाक रहमतुल्लाह माशाअल्लाह। तो वो सिलसिला से मैं इन्होंने यहाँ के सज्जादा नशीन ने मुझे मदऊ किया, बुलाया। मैं यहाँ 11वीं शरीफ एक अध्यात्म पुरुष, एक अजीम सूफ़ी बुज़ुर्ग हज़रत गौस पाक रज़ी अल्लाह ताला, बड़ी बुलंद शख्सियत थी। तो उन्हीं की याद में, उनकी मोहब्बत में तमाम लोग उनके 11वें शरीफ के मौके पर उन्हें खराज अक़ीदत पेश करते हैं, उनका ज़िक्र करते हैं, उनके नाम को आगे बढ़ाने के लिए, उनके मिशन को आगे बढ़ाने के लिए इंसानियत का उन्होंने दर्स दिया। हज़रत गौस पाक ने इंसानियत का दर्स दिया, दुख दर्द और गरीब जो लोग कुछ भी नहीं जानते थे उनके लिए उनका कदम आगे बढ़ता है। उन्होंने कभी किसी बादशाह के सामने झुके नहीं, बल्कि गरीब उनके दर पे ज़रूर आता है। जैसे अजमेर शरीफ है, अध्यात्म पुरुष हज़रत सैयदना मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह, इन्होंने हिंदुस्तान में ऐसी तहरीक फैलाई, ऐसी चीज़ें पेश किया जो कि आज भी कायम है। गुरबा, मसाकीन, जो लोग दुखियारे, उनका इलाज हमारे यहाँ भी ऐसे मखदूम पाक के यहाँ इलाज होता है। आज भी तकरीबन 20,000 मरीज़ मखदूम पाक की बारगाह में रहते हैं, इलाज होता है, चाहे वो हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, किसी भी धर्म का हो, किसी भी मकतब फ़िक्र का हो, मखदूम बाबा की बारगाह में जाता है, कामयाब होता है, दुआ करता है। तो मेरा पैगाम यही है कि हमारे मुल्क में तरक्की हो। हमारा पैगाम यही कि हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सभी एक प्लेटफार्म पर रहें और हमारे मुल्क की तरक्की हो। आमीन। ये बुज़ुर्गों का हमारे पैगाम रहा, हमारा भी पैगाम है। आज भी मोहब्बत कायम हो तो हम कितने पुलों को क्रॉस कर सकते हैं, पार कर सकते हैं। हम यकीन मानिए कि हमारा यही ध्येय है, यही हमारी तहरीक है कि आपस में मोहब्बत और खुलूस हो और हमारा मुल्क तरक्की। परिचय बताइए सर। मुझे सैयद मेराज अशरफ कहते हैं और मैं कछौछा शरीफ यूपी का रहने वाला। अयोध्या से 50 किलोमीटर पहले एक सूफ़ी संत हज़रत मखदूम सैयद अशरफ जहांगीर का मज़ार है, वहाँ इलाज होता है। बागल है और आसेरी खलल हो, जो भी हो, वह इलाज। गौसुल आज़म दस्तगीर तैनात उर्स यहाँ पे कई सौ बरसों से होता चला रहा है। ये दानापुर पटना शहर की बिहार राज्य की 700 बरस पुरानी खानकाह महल्ला शाहटोली में है। इसका नाम खानकाह कादरिया चिश्तिया निज़ामिया है और यहाँ पे गौस पाक के तबरुकात का 2 रोज़ जश्न मनाया जाता है। और 2 रोज़ जो मैं पहला दिन एक दिन पहले हो चुका, ख़ास कुल चरागा फातिहा लंगर, और आज जो 11 बजे दिन से प्रोग्राम शुरू हुआ। 11 बजे दिन में ख़ास गौसुल आज़म का फातिहा कुल लंगर हुआ और 2 बजे दिन के बाद से औरतों में यहाँ पे गौस पाक के तबरुकात की सामग्री की औरतों में दर्शन कराया गया। उसमें हमारी बेगम यानी पीर अम्मी जो होती हैं वो मुरीदान की, उन्होंने मतलब कराया। रिजवाना कादरी चिश्ती ने कराया ज़ियारत औरतों को, और मर्दों में इसके बाद मैंने कराया। मर्दों में गौस पाक के तबरुकात की ज़ियारत हुई। अल्हम्दुलिल्लाह कई खानकाह के सज्जादा नशी भी तशरीफ़ लाए हैं। हुज़ूर खुसूसी को छोटा शरीफ से भी तशरीफ़ लाए थे सैयद शाह मिराज अशरफ साहब, है ना। आप फुलवारी शरीफ जो कि खानकाह फरीदिया के वली अहद हैं, आप वहाँ के नवासे शहज़ादे हैं। और हमारे मुफ्ती साहब भी और दीगर हमारे खानकाह के सरपरस्त सैयद शाह निहालुद्दीन अहमद कादरी चिश्ती निज़ामी मद्दज़ुल्लाह अली, इनके सरपरस्ती में सारा प्रोग्राम अंजाम पाता है। इसमें गौस पाक के तबरुकात की जो ज़ियारत कराई गई वो मुख्य 5 रूप की सामग्री है। अव्वल सबसे पहला जो है वो खिरका शरीफ यानी कि गौन, और दूसरा जो है वो क्या नाम है आपको कमरबंद यानी कि बेल्ट। तीसरा जो है वो कमरबंद वहदत यानी बक्कल है वो बेल्ट का, और जो चौथा है वो नालाइन शरीफ यानी सैंडल 1 जोड़ी,
اور جو پانچواں ہے وہ غوث پاک کے روضے کی اینٹ، اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک کی بھی زیارت کرائی گئی۔ بعد نماز مغرب الحمدللہ کیا نام ہے کہ یہ میلاد النبی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جلسہ سیرت پاک کا انعقاد کیا گیا۔ جلسہ کا پروگرام چل رہا ہے الحمدللہ۔ یہاں پہ بہار کے کونے کونے سے اور ہندوستان کے کونے کونے سے لوگ یہاں پہ تشریف لائے، بہت سے لوگ زیارت کیے ہیں، بہت سے لوگ مستفید ہوئے ہیں۔ اب یہ لنگر کے یہ جلسہ کے بعد آخری خطابت کے بعد انشاءاللہ رب صلاۃ والسلام دعا ہوگا، پھر لنگر قادیہ چلے گا۔ یہ پروگرام کئی سو سالوں سے ہوتا چلا آ رہا ہے۔ میں پشت در پشت اپنے پروجوں کے انوسار یعنی اپنے خاندانی ترکے میں جو مجھے وراثت میں ملا ہے الحمدللہ میں اسے میں کراتا چلا آ رہا ہوں۔ اس سے پہلے میرے والد محترم مولانا صوفی چودھری ابوالکلام عثمانی قاضی چشت نظامی سجادہ نشین وہ زیارت کرایا کرتے تھے مردوں میں، اور ان کی جگہ عورتوں میں ہماری والدہ محترمہ سیدہ بی شہناز بانو یہ کراتی تھی۔ یہ غوث پاک کے یہاں تبرکات کی زیارت ضرور ہو رہی ہے، لیکن یہ 11ویں شریف پوری دنیا میں منایا جا رہا ہے۔ 2-3 پروگرام ایسا ہے جو پوری دنیا میں منایا جاتا ہے۔ ایک پہلا میلاد النبی، دوسرا یوم العاشوراء محرم کا، اور تیسرا غوث پاک کی تاریخ پورے دنیا میں منائی جاتی ہے۔ اور اس تاریخ کو منانے کا مطلب کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پاک کو، ان کے سوانح حیات کو، ان کے اچھائیوں کو ہم لوگ دنیا کے سامنے بتاتے ہیں کہ دنیا میں اچھائی آ جائے، کیونکہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو جو مانے گا وہ دنیا میں کامیاب ہو جاتا ہے، چاہے وہ قرآن پڑھ لے، چاہے وہ حدیث پڑھ لے۔ برادر صاحب کو جو لوگ پڑھتے ہیں وہ سب لوگ کامیاب ہو جاتے ہیں اور دنیا میں ترقی ہوتی ہے۔ دنیا میں برادر صاحب لوگ چاند پہ، سورج پہ، ستارے پہ، جس چیز بھی لوگ جانا چاہیں گے، اگر اس راستے کو اپنا لے گا تو وہ سارے راستے پہ وہ جا سکتا ہے، وہ کامیاب ہو سکتا ہے، سائنس کو وہ سمجھ سکتا ہے، اور سمجھنے کے بعد قدم کو آگے بڑھاتا ہے۔ یہ اچھائی بتانے کے لیے ایجوکیشن از دا مسٹ بی ان دا نیسیسری آف آور لائف، یعنی علم جو ہے وہ گیان جو ہے وہ غوث الاعظم نے ہمیں بتایا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو گیان ہے وہ دنیا میں پرکاش کی طرح پھیلاؤ۔ اور یہ جلسہ جو ہم لوگ کر رہے ہیں وہ اسی کے لیے کرتے ہیں کہ غوث پاک کے ذرائع سے جو رسول اللہ کی بات ہمیں ملی ہے ان باتوں کو دنیا میں ہم لوگ پھیلائے۔ علم ایک شمع ہے، روشن ہے، جو علم کو حاصل کرتا ہے سچائی کے ساتھ اچھائی کے لیے وہ پورے دنیا میں جانا جاتا ہے۔ برادر اسلام غوث پاک بغداد میں ہیں، ان کے مزار شریف بغداد میں ہے۔ آج ہم لوگ ہندوستان کے سرزمین پہ دانا پور محلہ شاہ ٹولی خانقاہ قادیہ چشت نظامیہ میں ان کا ذکر خیر کر رہے ہیں، اور الحمدللہ اسی میں خصوصی ہمارے مہمان آپ کے چھوٹا شریف کے شہزادہ حضرت سلطان مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی رحمۃ اللہ علیہ کے سجادہ نشی کے چچا جان، اور ان سے پہلے ان کے بڑے بھائی، اس سے پہلے ان کے والد محترم، یعنی خاندانی یہ لوگ بھی وہاں کراتے ہیں، وہ بھی تشریف لائے، اور خانقاہ سے بھی آئے، ادارے شریعہ سے بھی آئے، اور بھی علماء دین سب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، ہزاروں لوگ یہاں پہ موجود ہیں۔ الحمدللہ سب اسی گیان کو پراپت کرنے کے لیے آئے ہیں، اور پراپت کرنے کے بعد میری اللہ سے دعا ہے کہ دنیا میں جا کے اس اچھائی کو پھیلائیں، میرا دنیا ملک میں نام روشن ہو، میرے انڈیا کا نام روشن ہو، ہمارا انڈیا کا مستقبل اچھا ہو، یہاں پہ اچھی سیاست ہو، یہاں پہ اچھے حکمراں ہوں، یہاں اچھے کے سب پڑھنے پر ہمارے غریب بچے لوگ سب پڑھ لکھ کر کے سب کامیاب ہو جائے، جو ہم لوگ کا مشن ہے وہ کامیاب ہو جائے۔ غوث پاک کا بھی یہی مشن، رسول اللہ کا بھی یہی مشن کا ہے ابر رحمت، آپ کا خرقہ ہے ابر تو